शादी शुदा ज़िंदगी को खुशहाल बनाने के लिए कुछ टिप्स मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अक्सर क्या होता है जब हम मायके से ससुराल में जाते हैं, पहला कदम रखते हैं, तो मायके का माहौल अलग होता है, ससुराल का माहौल अलग होता है। तो बहुत सारी लड़कियाँ इतनी ज़्यादा टेंशन से गुज़र रही होती हैं कि ससुराल के माहौल में एडजस्ट होना उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल रहता है। और ज़ाहिर-सी बात है, अपने घर का माहौल अलग होता है, ससुराल का माहौल अलग होता है, तो उसको एडजस्ट करना बहुत मुश्किल रहता है। ये एक बहुत मुश्किल वक्त होता है एक औरत के लिए। तो यही मसला कुछ मेरे साथ भी हुआ। जब मैं अपने मायके से ससुराल में आई तो कुछ मेरा माहौल अलग था और ससुराल का माहौल अलग था। ज़ाहिर-सी बात है, बहुत ज़्यादा मैंने कोशिश की कि अपने आप को बदलने की, लेकिन इतनी जल्दी बदलना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता। इससे मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन भी होता था, एंग्ज़ायटी भी होती थी, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में रहती थी। लेकिन मैं चुप-चुप रहती थी, ज़्यादा खामोश रहती थी। मेरा दिल चाहता था कि मैं अपने हस्बैंड से अपनी सारी बातें शेयर करूं। मेरे हस्बैंड जॉब करते थे, जब वो घर लौट कर के आते थे तो ज़ाहिर सी बात है, थके रहते हैं, जब डिपार्टमेंट से घर आएंगे तो थके रहेंगे। और लेकिन मैं ये चाहती थी कि जब मेरे शौहर घर आएँ तो मैं अपनी सारी दिन की जितनी भी बातें हैं सब अपने शौहर से शेयर करूं। ज़ाहिर सी बात है कि ससुराल से सब वो बातें एक औरत शेयर नहीं कर सकती जो बातें अपने हस्बैंड से शेयर कर सकती है। तो मेरा दिल यही चाहता था जब मेरे शौहर घर आएँ तो मैं उनसे अपनी सारी बातें शेयर करूं। अच्छी बातें जो भी होती थी या फिर जो भी टेंशन होता था, जो भी बातें होती थी, मैं सारी अपने शौहर से शेयर करूं, ताकि मुझे वो मेरे से बात करें और मेरी हौसला अफ़ज़ाई हो। लेकिन जब भी मैं बात करने बैठती थी वो इतने ज़्यादा थके हुए होते थे, अक्सर मेरी बातों को सुन लेते थे लेकिन चुप रहते थे। जवाब तो किसी-किसी बात का ही आता था, ज़्यादा कोई मेरे से बात नहीं करते थे। ज़्यादातर मेरे हस्बैंड की आदत है चुप रहना और मेरी आदत है ज़्यादातर अपनी बातें, सारी बातें दिन भर की सब अपने शौहर से शेयर करना। तो मैं यही चाहती थी लेकिन ऐसा होता नहीं था, बिल्कुल भी नामुमकिन था ये सब चीज़ें। मैं बहुत परेशान रहती थी कि अल्लाह, मैं अपनी बातें किससे बताऊँ, किससे शेयर करूँ? क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है, ससुराल में और लोगों से तो शेयर नहीं कर सकते। ससुराल में अगर किसी से शेयर करना भी चाहें तो उसका उल्टा ही जवाब मिलता है। तो मैं यही चाहती थी कि अपने शौहर से अपनी हर बात को शेयर करूं। लेकिन मुझे उस वक्त ये नहीं पता था कि मेरे शौहर भी डिपार्टमेंट से थके हुए आए हैं, उनको आराम चाहिए, उनको भी रेस्ट चाहिए, घर में उनको सुकून चाहिए। लेकिन मैं चाहती थी कि वो मेरी बात सुने और मेरे तरफ अपना ध्यान दें, तवज्जो दें। तो मुझे ख़ैर उस वक्त इस चीज़ का ख़्याल ही नहीं आता था कि मेरे हस्बैंड थके हुए आए हैं, इनको भी आराम चाहिए, इनको कुछ रिलैक्स देना है मुझे। तो ख़ैर मैं उनको बस खाना देती, उनका ख़्याल रखती, उनके पास थोड़ी देर बैठती और फिर ये सोचती कि ये मेरे साइड क्यों ध्यान नहीं देते, क्यों मेरे से बात नहीं करते। तो इस चीज़ के लिए मैं परेशान रहती थी। तो कुछ दिन ऐसे गुज़रते गए, बहुत टाइम ऐसा निकल गया, क्योंकि मैं अपने ससुराल के साथ नहीं रहती थी, मेरे ससुराल अलग जगह पे रहती थी और मेरा घर मेरे हस्बैंड के साथ था। मेरे हस्बैंड जॉब करते थे तो जहाँ उनकी जॉब थी तो वही मुझे अपने साथ ही रखते थे। तो इसलिए मैं भी अकेली पड़ जाती थी, उस वक्त बच्चे भी नहीं थे। तो मेरा भी दिल यही चाहता था कि मैं कैसे अपनी बातें शेयर करूं। एक बार मैं बयान सुन रही थी तो बयान में ये था कि आप अस्तग़फ़ार पढ़ें, अस्तग़फ़ार। जब भी आपको कोई भी परेशानी पेश आए, जब आपकी कोई भी ख्वाहिश पूरी ना हो, जिस चीज़ की आपको तमन्ना हो या जो भी चीज़ आप चाह रही हो, अगर वो पूरा ना हो तो आप अल्लाह ताला से अपना दिल लगाएं, आप अस्तग़फ़ार पढ़ें, जितना ज़्यादा हो सके आप अस्तग़फ़ार पढ़ें। तो ये वीडियो जब मैंने देखी तो मेरे भी दिल में यही आया कि मैं अल्लाह ताला से अपना दिल लगाऊं, अल्लाह ताला से मैं बात करूं, क्योंकि अल्लाह से बढ़ के कोई भी नहीं है। जितना भी मैं कोशिश करती थी अपने हस्बैंड से बात करने की, वो ज़्यादातर चुप ही रहते थे और उनको बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ाहट होती थी अगर उनसे अपनी कोई भी दिन भर की बातें मैं शेयर करती थी। तो बस मुझे यही लगा कि यहाँ पे तो मेरी बात नहीं बनती और मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगी। और उसके बाद फिर मैंने अल्लाह ताला से अपना दिल लगाया, चलते फिरते बैठते उठते काम करते मैं अस्तग़फ़ार अस्तग़फ़ार करती रहती थी। मैं पूरी अस्तग़फ़ार की तस्बीह नहीं पढ़ती थी, मैं सिर्फ़ इतना ही पढ़ती थी, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। तो इस तरीके से जब भी मैं काम करती, उठती बैठती, मैं अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ती रहती थी। यकीन मानिए,
میں نے جب یقین کے ساتھ دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگی تو اللہ تعالیٰ نے میرے دل کو اتنا زیادہ سکون دیا، اتنی زیادہ میری پرابلم کو سولو کیا کہ میرے دل کو سب سے بڑا جو تسلی ملی نا، تو وہ میرے دل کو سکون ملا۔ مجھے نا بالکل بھی اب یہ نہیں رہتا تھا کہ میں اپنی کوئی بھی باتیں کسی سے شیئر کروں اور اس کو میں اپنی ساری بات بتاؤں اور وہ میرے دل کو سکون دے۔ اس کے بجائے میں نے اللہ تعالیٰ سے اپنی باتیں کرنی شروع کر دی، جو میری شکایتیں ہوتی تھی، جو میری پریشانی ہوتی تھی، اللہ تعالیٰ سے میں شیئر کر دیتی تھی۔ تو جب بندہ اللہ تعالیٰ سے شیئر کرتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ دل کی ساری باتیں سنتے ہیں۔ کبھی اللہ تعالیٰ یہ نہیں کرتے کہ اس کتنی زیادہ باتیں کر لی، اللہ تعالیٰ کبھی تھکتے نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر بات کو بہت ہی دھیان سے اپنے بندے کی ساری باتیں سنتے ہیں۔ بہت ہی زیادہ میں نے اللہ تعالیٰ پہ یقین کر کے اور استغفار پڑھی، 5 وقت کی نماز پڑھی۔ یقین مانیے میرے دماغ میں جتنی بھی پریشانی تھی، سر درد رہتا تھا، بہت زیادہ دن بھر درد رہتا تھا۔ میرے ہسبینڈ میڈیسن لا کر کے مجھے دے دیتے تھے کہ میڈیسن کھائیے۔ اب میں میڈیسن تو لے لیتی تھی، لیکن بہت زیادہ اس کے بعد بھی پریشان رہتی تھی اور بہت زیادہ میرا سر بھاری رہتا تھا۔ لیکن جب سے میں نے استغفار کی تسبیح شروع کری نا، تب سے میرا مائنڈ بالکل سیٹ ہو گیا۔ اب مجھے نہ دوا کھانے کی ضرورت پڑی، نہ میرا مائنڈ بھاری رہتا ہے، بہت ہی ہلکا ہلکا مجھے فیل ہوتا ہے اور میری جتنی بھی پرابلم تھی وہ سب سالو ہوتی چلی گئی۔ تو اللہ تعالیٰ کے نام میں اتنی بڑی طاقت ہے، اتنی بڑی طاقت ہے۔ آپ بس یقین رکھیے اور یقین کے ساتھ آپ استغفار پڑھیے، اور یہ اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے کہ آپ کو کتنی بار استغفار کرنا ہے۔ آپ استغفار ہمیشہ کریے، زیادہ سے زیادہ کریے، اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیں معافی مانگنی ہوتی ہے۔ ظاہر سی بات ہے، جتنی بھی ہمارے گناہ ہوتے ہیں اس کی سزا ہی ہمارے اوپر ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے جب ہم معافی مانگیں گے، استغفار کریں گے، تو اللہ تعالیٰ ہمارے سے خوش ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ معافی مانگنے والے کو ہمیشہ معاف بھی کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ تو میں نے تو اپنی لائف میں ایک پارٹ بنا لیا تھا کہ مجھے ہر وقت استغفار پڑھنا ہے۔ جب تک میں استغفار نہیں پڑھتی تھی، صرف یہی سوچتی تھی کہ کوئی میری بات سنے، خاص طور سے میرے ہسبینڈ میری بات کو سنیں، توجہ دیں، اور میں اس طرح سے لیکن ایسا ہوتا نہیں تھا اور مجھے بہت زیادہ پریشانی ہوتی تھی۔ دل پہ لگتی تھی یہ سب باتیں جب ہسبینڈ باتیں نہیں سنتے تھے اور میری بات کو توجہ نہیں دیتے تھے۔ تو جب مجھے غصہ آتا تھا تو میں پھر یہ سب غصہ گھر میں کسی کے بھی اوپر اتارتی تھی، اور دل چاہتا تھا کہ ہر وقت بس موڈ میرا خراب رہتا تھا، پریشانی ہوتی تھی بہت زیادہ۔ اس طریقے سے میری لائف میں بہت زیادہ چینجز آتے چلے گئے اور مجھے خوشحال زندگی اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی۔ تو بس آپ جب بھی پریشان ہو، جب بھی کسی بھی طرح کی آپ کو ڈپریشن ہو، کسی بھی طرح سے آپ کو کوئی بھی پرابلم ہو، آپ استغفار ضرور کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ سے جب ہم اپنا دل لگاتے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ ہمارا بے شک ساتھ دیتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں اپنے ان بندوں سے جو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہیں۔ معافی مانگنا اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ تو بس ہم اپنے اللہ سے یہی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دیں، ہمارے ہر چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف کریں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے سے راضی ہو جائیں۔ تو دیکھیے، زیادہ تر ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہماری زندگی خوشحال کس طریقے سے بن جائے، تو ہمیں اس کے لیے 100% دینا ہوتا ہے۔ گھر میں بھی ہمیں ہر ایک کی عزت کرنی ہوتی ہے، بڑوں کو بھی عزت دینی ہوتی ہے، ہمیں اپنے چھوٹوں کو بھی عزت دینی ہوتی ہے، ہر ایک کے حقوق کا ہمیں پورا خیال رکھنا ہوتا ہے۔ تو جب ہم ہر ایک کے حقوق کا خیال رکھیں گے، ماں باپ کا بھی خیال رکھیں گے، ماں باپ کو عزت دیں گے، احترام کریں گے، اپنے شوہر کو عزت دیں گے، تو ہمارے گھر میں بہت زیادہ خوشحالی ہوگی۔ اپنی طرف سے ہمیں 100% دینا ہے، اللہ تعالیٰ سے بھی معافی مانگنی ہے، استغفار پڑھنا ہے، اور گھر میں بھی سب کا خیال رکھنا ہے، تو انشاءاللہ ہماری زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ تو آپ اس طریقے سے ضرور اپنی زندگی کو بنائیں اور اپنی لائف میں خوشحال زندگی اللہ تعالیٰ سے مانگیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری لائف میں ہمیں خوشیاں عطا فرمائے۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ کیسا لگا ضرور بتائیے گا۔ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریے، ویڈیو کو لائک کر دیجیے۔ انشاءاللہ پھر لوٹ کے آؤں گی ایک اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔